बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं इस फेसबुक पे ये अपना पहला प्रोग्राम हमने आज ये शुरू किया है और मैं चेयरपर्सन हूँ आगोश नूरानी फाउंडेशन की, और मेरा जो प्रोजेक्ट है वो मैं 1986 से कर रही हूँ, और ये मेरा पहला प्रोजेक्ट है जिस पे हम रोज़ाना कंसल्टेंसी देते हैं सेव योर माइंड विद स्पिरिचुअलिटी के नाम से। तो जो हम जो काम कर रहे हैं इसमें ये है कि मैं जो लोगों को समझाती हूँ या जो जिस टॉपिक पे मैं कंसल्टेंसी देती हूँ वो ये है कि आप अपने 24 घंटों को कैसे इस्तेमाल करें, कि इस तरह आप अपने दिमाग को, अपने माइंड को बचाएं। जब आप माइंड को बचाएंगे, समझे कि आप अपनी बहुत सारी, अपनी शख्सियत की बहुत सारी जो खूबियाँ हैं और जो सलाहियतें हैं उनको आप बचा के पॉजिटिव कामों में इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए ज़रूरी है कि सबसे पहले तो कि आप पॉजिटिव थिंकिंग रखें। मैं यूँ कहूँगी कि थिंक पॉजिटिव एवरी टाइम, एवरीवेयर, ऑन एवरी रिलेशन टू सेव योर माइंड विद स्पिरिचुअलिटी के। और फिर ये कि आप अपने एटीट्यूड को दुरुस्त रखें और उसके लिए आप लर्न करते रहें, आप सीखते रहें और कुछ ना कुछ डेली समथिंग आप कुछ ना कुछ दें ताकि आपका जो माइंड है वो बचे। कुछ लोगों को अभी मेरी बात समझ नहीं आ रही होगी, लेकिन जब मैं अपनी बात को मुकम्मल करूँगी और 2-3 लेसन आप मेरे सुनेंगे तो फिर आपको इस चीज़ का अंदाज़ा होगा कि मैं ये किस टॉपिक पे क्या चीज़ बताना चाह रही हूँ आपको। फिर इसके लिए ये है कि आप अपने जो भी आपके हालात हैं, आप अपनी जो आपके पास आर्ट है, एक तो आप टाइम बचाएं, दूसरे आप टाइम को इस्तेमाल करें, उस बचे हुए टाइम को। फिर आप अपनी जो स्किल है, जो आपकी आर्ट है, उसको आप पॉजिटिव वे में आप इस्तेमाल करते हुए अपने टाइम को इस्तेमाल करें। आप हरगिज़ भी मत देखें कि मेरा फ़लाँ रिश्तेदार है वो बड़ी आला पोस्ट पे है और वो तो मेरी मदद नहीं कर रहा और मुझे जॉब नहीं दिलवा रहा। और आप हरगिज़ भी ये ना सोचें कि गवर्नमेंट ने हमारे लिए ये वसाइल नहीं किए और हम पढ़ गए हैं या हम जो भी हम ये किससे हासिल करें। आप जो कुछ भी हैं खुद हैं, जो भी है आपके पास सुई बनाने की अगर इस स्किल है, आप कर सकते हैं, तो आप पहले दिन ही अपने सोचें और अपना काम शुरू करें और अपने टाइम को ज़ाया ना करें। इसके लिए एक चीज़ ये भी ज़रूरी है कि अगर आप दूसरों की अपने एटीट्यूड में बेहतरी लाने के लिए बतौर इस्लामी लिहाज से भी मैं आपको बताऊंगी कि हर वक्त जो शैतान है वो तीखी नज़र से आपको देख रहा है और हर वक्त आपको ये इस चीज़ पे उभार रहा है कि आप अपने साथी को, क्लास फेलो को, अपने बस में बैठे हुए साथी को, आप अपने राह चलते राहगीर को, आप अपने शादी गमी खुशी में बैठे हुए लोगों को, आप शैतान हर वक्त आपको उकसा रहा है कि आप उनको जलन से देखें और आपके दिल में वो जज्बात पैदा करने की कोशिश करता रहता है। उसके लिए ज़रूरी है कि आप अपने जज्बात पे खुद काबू पाएं और आप दूसरों की गमी और खुशी में बार बार शरीक हों। सिर्फ व्हाट्सएप की हद तक ना रहें, सिर्फ मैसेजिंग की हद तक ना रहें, बल्कि अब इस वक्त इस चीज़ की बहुत सख्त ज़रूरत है कि आप देखें, पहले हमारे बुज़ुर्ग एक दूसरे के घरों में आते जाते थे तो कितना सुकून और कितना प्यार और कितनी मोहब्बत थी। हम क्यों कहें कि हमें मोहब्बत नहीं मिल रही? हम मोहब्बत बांटेंगे तो हमें मोहब्बत मिलेगी। तो कैसे जाते आते थे, छोटा सा तोहफा ले जाएं, कोई चीज़ें ले जाएं और अपने जो लोग हैं उनकी गमियों खुशियों में बजाते खुद शरीक हों। इससे भी आपका जो माइंड है वो रिलैक्स रहेगा, ऑक्सीजन हासिल करेगा और आपको आपकी सलाहियतें बचेंगी और आपकी आर्ट और आपके स्किल में इजाफा होगा। कि मैं अपनी एक क्लाइंट का ज़िक्र करूँगी कि वो बिज़नेस करती हैं। मेरे पास जब पहली दफ़ा आई, आज से कोई 25 साल पहले, तो मैंने जब उनको, बहुत सारी ख़वातीन को अल्लाह ताला के हुक्म से ये फ़ायदा हुआ, लेकिन एक का मैं अभी ज़िक्र करती हूँ कि उन्होंने कहा कि मेरे पास कुछ आर्ट नहीं है, मेरे पास कुछ भी
میں کچھ کر نہیں سکتی، میں کچھ بھی نہیں کر سکتی. تو میں نے کہا کہ آپ، وہ باتوں باتوں میں پتہ چلا کہ انہوں نے کہا کہ میں کھانا بہت اچھا بناتی ہوں. تو میں نے کہا آپ مجھے اپنا کھانا چیک کروائیں. تو 2-3 دن کے بعد وہ آلو کوفتے بنا کر لائیں. تو وہ اس میں ایک انوکھا ذائقہ تھا. تو میں نے کہا کہ آپ کے اپنے پاس بہت کچھ ہے، آپ کر سکتی ہیں، آپ کھانا بنا کے بیچیں. اس نے کہا کیسے؟ میں نے کہا کہ اس نے کہا کہ گلی میں کون لے گا مجھ سے کھانا؟ میں نے کہا لے گا جب آپ لوگوں کو بتائیں گی، لیکن ایسے نہیں بتائیں گی کہ جا کے آپ ایک چارٹ لائیں. چارٹ پہ ہم نے لکھا مارکر سے کہ یہاں پہ عمدہ اچھا کھانا فروخت کیا جاتا ہے، گھر کا بنا ہوا. اور میں نے ایک چیز یعنی کہ توے کی گرما گرم روٹی جو ہے وہ یہاں پہ دستیاب ہے، پتلی روٹی یوں کر کے لکھوایا. اور وہ پھر ہم نے اس کے 4-5 چارٹ بنائے، گلی میں ہم نے لگوا دیے. میں خود گئی اور اس کی گلی میں ہم نے تیر کے نشان لگا کے ان کو ہم نے لگا دیا اور اس کے دروازے پہ بھی لگا دی. تو آج یقین کریں کہ وہ میں کبھی ان کو بھی میں درخواست کروں گی کہ وہ اپنے تجربات ضرور آپ کے ساتھ شیئر کریں، آپ کو بتائیں. اور آج اب دیکھیں اتنے سالوں کے بعد انہوں نے ان چیزوں پہ عمل کیا کہ اس نے اپنے وقت کو استعمال کیا، اپنے رویوں کو استعمال کیا پازیٹیو وے میں، اور اپنے غمی خوشی میں لوگوں کے ساتھ ہوئیں پازیٹیو وے میں، اور اپنے وقت کو استعمال کرتے ہوئے اچھی سوچ رکھتے ہوئے جب انہوں نے اپنے کام کا آغاز کیا. تو آج ان کی سزوکیاں جو ہیں یہ گاڑیاں چل رہی ہیں جس میں وہ دیگے رکھ کے تو وہ ان کے ملازم لے کر آتے جاتے ہیں، اور وہ کروڑ پتی خاتون ہیں. اور ایک وقت یہ تھا کہ ان کے پاس اپنے بچوں کے دینے کے لیے فیس بھی نہیں تھی، اور اب ان کے بچے امریکہ اور کہاں کہاں پڑھ رہے ہیں، اور وہ خود عورت یہی کام کر رہی ہیں، یہی وہ کما رہی ہیں. تو اس کے لیے میں اپنے موضوع سے ذرا ہٹ جاتی ہوں، واقعہ آپ سے بیان کیا. تو اس کے لیے انکریز کریں، آپ موٹیویشن کو انکریز کریں، آپ دوسروں کے ساتھ اپنے جو آپ کا مائنڈ ہے نا اس کو شیئر کریں. اس کے لیے آپ کونسلنگ دیں لوگوں کو، ان کی غمی خوشی میں جب شریک ہوں گے تو آپ ان کے ہمدردی سے ان کو کونسلنگ دیں، ان سے کونسلنگ لیں. آپ جب دیتے ہیں بہت کچھ لیتے بھی ہیں. پھر آپ پڑھیں. دیکھیں آج کتاب کا رجحان ختم ہو گیا، تو آپ پڑھیں. یو ریڈ یو ٹیچ، آپ پڑھیں اور سکھائیں، تب آپ اس پازیٹیو وے میں استعمال کریں گے اپنے مائنڈ کو. پھر آپ سیکھیں اور پھر آپ ان لوگوں کو ٹرینڈ کریں. ضروری نہیں کہ آپ ٹرینڈ کرنے کا کوئی ادارہ کھول کے بیٹھ جائیں، آپ ہر آنے جانے والے کو اپنے اچھے رویے سے ٹرینڈ کر سکتے ہیں. آپ اپنے دل کو اسلامی پوائنٹ سے بتاؤں گی کہ لالچ سے، غصے سے، حسد سے اور نفرت سے سب سے پہلے یہ پاک رکھیں، ہر وقت پاک کرتے رہیں. شیطان نے یہاں پہ یہ اپنی سونڈ گھسائی ہوئی ہوتی ہے انسان کے دل میں. جب انسان پڑھتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم تو وہ ہٹ جاتا ہے، سونڈ نکال لیتا ہے اس کے دل سے. پھر وہ پڑھتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تو وہ گر پڑتا ہے. تو ہر کام کو شروع کرنے سے پہلے ضروری ہے کہ آپ ان کلمات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں. اور آج سے سوچ لیں کہ ہم نے اپنے وقت کو، جو کچھ بھی آپ کے اندر ہے اور آپ کی اپنی آرٹ ہے اور اپنی اسکل ہے، اس سے ہم فائدہ اٹھائیں گے اور اپنے وقت کو بہتر استعمال کریں گے اور کسی سے گلہ نہیں کریں گے.